अस्सलाम वालेकुम ल्यूज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। ये 6 दिन 3 बड़ी तब्दीलियों के साथ आपकी खुशबख्ती, आपकी कामयाबी, आपकी जज्बाती कैफ़ियत और सपोर्ट ऑफ नेचर के साथ काफ़ी मसरूफ़ रहने वाले हैं ल्यूज़। ये नवंबर का पहला हफ़्ता है जो इस वीडियो में मैं डिस्कस करना लगा हूँ एस्ट्रोलॉजिकली। 1 नवंबर से 6 नवंबर तक 3 एस्ट्रोलॉजिकल मेजर चेंजेस हैं। 5 नवंबर को नया चांद होगा, 5 नवंबर को मरकरी नेक्स्ट एंगल पर जाएगा, 5 नवंबर को ही वीनस नेक्स्ट एंगल पर चला जाएगा। ये उसकी टेक्निकल साइड थी। अब उसके एडवांटेजेस सुने, आपको किस किस तरह या किस किस फील्ड में किस लेवल के एडवांटेजेस मिलेंगे। वीनस के आपके 6th एंगल पर जाते ही 5 ऑफ नवंबर को एक ऐसे दौर का आगाज़ होगा कि तमाम ल्यूज़ मेल या फीमेल उनकी लाइफ में इमोशनल स्टेबिलिटी, ग्रोथ, प्लेजर, लव इमोशंस, ब्यूटी लविंग नेचर प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएगी। एक प्लैनेट अगर सिर्फ एक ऐसे फ्रेंडली एंगल पर आ जाए जहाँ से उसका फ्यूल आपके अंदर रिलेशनशिप, यूनियन की जो डिज़ायर होती है, रीयूनियन की जो डिज़ायर्स हैं वो प्रोड्यूस करने लग जाए, तो आपकी ज़िंदगी का एक बड़ा फैक्टर क्लीन हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। मतलब आप सिर्फ मटेरियल माइंड से आगे नहीं बढ़ेंगे, आपको फैमिली लाइफ की ज़रूरत महसूस होने लगेगी, फितरत के नज़ारों की तरफ आपकी तवज्जो बढ़ेगी, अपनी ताज़ीन व आराइश, अपनी शान व शौकत की तरफ आपकी तवज्जो इंक्रीज़ करने लगेगी। वीनस जो कॉमन एडवांटेजेस देता है, जो सभी स्टार्स को मिलते हैं, वो लव एंड केयर है, सैक्रिफाइसिंग है, ह्यूमर है, ब्यूटी लविंग नेचर है। बट आपके लिए 2 स्पेशल एडवांटेजेस हैं। एक तो एडवांटेज इस नौइयत का है कि वो आपके 6th एंगल पर होगा तो आप अपनी हेल्थ की तरफ तवज्जो ज़्यादा देंगे। दूसरा इसी 6th एंगल से रिलेटेड है कि आप अपने सीनियर्स की कदर करेंगे और सीनियर्स आपकी कदर करेंगे। ऑल टाइप ऑफ सीनियर, चाहे वो एज में सीनियर हों या इख्तियारात में सीनियर हों। अगर आप एक सरकारी मुलाजिम हैं तो उसके एडवांटेजेस आपको अलग से मिलेंगे क्योंकि इससे प्रमोशंस भी एक्सपेक्टेड हैं। जो 2 डिफरेंट अदरवाइज यूनिक एडवांटेजेस हैं ल्यू के लिए, वो कहलाएंगे आपके 10th हाउस एडवांटेजेस, मतलब 10th हाउस एडवांटेजेस। 10th हाउस एडवांटेजेस क्या हैं कि वीनस जब भी कभी अच्छी फॉर्म में होगा, आपके लिए जो कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो इन्हेंस हो जाएंगी। सादा लफ्ज़ों में आपके ज़रिया माश में तरक्की शुरू हो जाएगी। अगर आप जॉब पेशा हैं तो इंक्रीमेंट्स या प्रमोशन एक्सपेक्टेड है। अगर आप एक छोटी जॉब पर हैं और आप बड़ी जॉब पर स्विच होना चाहते हैं तो उसके मौके मिलेंगे। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो ज़्यादा डील मेकिंग होगी, ज़्यादा प्रॉफिट्स आएंगे, ज़्यादा इजी एंड सिल्की एंड लॉन्ग लास्टिंग एडवांटेजेस मिलेंगे। ये उसका एक यूनिक एडवांटेज है वीनस का फॉर द ल्यूज ओनली। और एक तरह का एडवांटेज ये है कि वीनस इज़ क्रिएटिंग सम अटैचमेंट विद इमीडिएट फैमिली। नाराज़गियाँ थी, कोई दिल आज़ारी हो गई थी, कोई शक पैदा हो गए थे, तो वो रिकवर हो जाएंगे। तो ये 2 एडवांटेजेस स्पेशल है। इसके कुछ और भी एडवांटेजेस हैं। ये वीनस इस जगह पर एक यूनिक परफॉर्म कर रहा है। अमूमी तौर पर 1 महीने के लिए होता है, लेकिन इस दफ़ा इस एंगल पर ये 4 महीने रहेगा। इसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बना दी है तफसीली, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप एक नज़र उसे ज़रूर देख लीजिएगा। उससे वीनस की ये जो यूनिक पोजीशन है 2021 में, इसकी अहमियत का आपको अंदाज़ा होगा। जो दूसरी 2 खबरें इस हफ्ते हैं वो भी तेज़ी से आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। मरकरी नाम का एक प्लैनेट है, वो आपके 4th एंगल पर आ जाएगा। मरकरी अगर चौथे घर में आए तो अकेला ही आपकी ज़िंदगी में निखार लाता है, लाइफ स्टाइल को अपग्रेड करता है, माइंड परफॉर्मेंसेस को ईजी कर देता है, डिप्रेशन या एंग्जाइटी दूर होती है, बंदा अपने आप को सक्सेसेस में फील करता है। अगर अकेला हो तब भी बहुत फ़ायदे, अंदाज़े गुफ्तगू बेहतर, पब्लिक इमेज बेहतर, कैलकुलेशंस बेहतर, कॉन्सन्ट्रेशंस बेहतर, डॉक्यूमेंटेशंस में बेहतरी, ये सब आते। बट वो अकेला नहीं है, उसी 4th एंगल पर सूरज है। दैट मीन्स डबल स्ट्रेंथ मरकरी परफॉर्मेंस। सूरज किसी भी स्टार की परफॉर्मेंसेस को इन्हेंस कर देता है। फिर बात अभी भी ख़त्म नहीं हुई ल्यूज़। ये आपका रूलिंग प्लैनेट जब जीनियस प्लैनेट के साथ मिलेगा तो आपकी अक्लो ज़हानत मोस्ट क्रिएटिव फॉर्म में होगी, ज़्यादा तेज़ी से चीज़ें सीखेगी, ज़्यादा तेज़ी से सिखाएगी, समझेगी, अपनाएगी।
سو یہ وہ کوالٹی ہے جہاں تعلیمی سرگرمیاں بہت عمدہ ہو جائیں گی. یہ وہ کوالٹی ہے جہاں آپ زندگی کے اصولوں کو سمجھ سکیں گے, سامنے والے کی نیت کو جج کر سکیں گے, فیملی کی ویلفیئر کے لیے باریک بینی سے پلانز کر سکیں گے. دھوکہ ملنے کے چانسز بہت کم رہ جائیں گے. لوگ آپ کی باتوں سے متفق ہونے لگیں گے, آپ کی باتیں لوگوں کے دلوں پر اثر کرنے لگیں گی. بات پھر بھی ختم نہیں ہوئی لیوز. ایک تیسرا پلانٹ مارس بھی اسی اینگل پر ہے. 3 پلانٹس کا گروپ آپ کے لیے غیر معمولی جسمانی قوت, ذہنی طاقت, عقل و ذہانت, کریٹیوٹی اینڈ ساتھ میں لیڈرشپ کوالٹی دے گا. یہ 3 پلانٹس کا گروپ اس وقت پورے سیزن کو مزین کیے ہوئے ہیں. کسی بھی لیو میں اس وقت اگر سپارک ہے تو کورم پورا ہے. اس کا سیٹرن لانگ ٹرم پلانٹس میں سے ایک ہے, آپ کو سپورٹ کر رہا ہے, دا سپورٹ آف لک, سپورٹ آف قانون اینڈ ایٹماسفیئر اینڈ فزیکل اسٹیمنا. پھر جوپیٹر آپ کو لک فیکٹر دے رہا ہے, سن کی وجہ سے آپ کو لیڈرشپ کوالٹیز مل رہی ہیں, مرکری کی وجہ سے مائنڈ اسکلز مل رہی ہیں, وینس کی وجہ سے لو لائف مل رہی ہے. اینڈ ایک آخری ایونٹ ہوگا, دیٹ از ناٹ اے ویری گڈ ایونٹ, نیا چاند ہوگا. نیا چاند عمومی طور پر ہمیشہ اچھا ہوا کرتا ہے, لیکن اس مہینے جب نیا چاند ہوگا ربیع الثانی کا, تو وہ مون ان اسکارپیو ہوگا. اینڈ رولز آف اسٹرالوجی کے مطابق مون ان اسکارپیو از ناٹ اے ویری گڈ فارم فار لیوز, جس کی وجہ سے انہیں کچھ ہیلتھ کمپلینز آ سکتی ہیں. لیکن وہ 2.25 دن چلیں گی, 5, 6 اور 7 تاریخ کو. اس کو آپ ذرا سنبھال کے چلا لیجئے. ادروائز آپ کے پاس اتنے لانگ ٹرم پلانٹ اینڈ شارٹ ٹرم پلانٹ سپورٹیو ہیں کہ وہ مون کو زیادہ آپ کو پرابلم کر نہیں سکے گا. لیکن اگر کوئی لیو سینسٹیو ہے, ذرا سی بات پر اسے غصہ آتا ہے, تو اس کے لیے وہ 3 دن ٹربل میکر ہو سکتے ہیں. اسے ریکور کر لیجئے. جن لوگوں نے پہلے سے روبی پہن رکھا ہے, بلو سفائر پہن رکھا ہے یا ڈائمنڈ پہن رکھا ہے, وہ اسی کو کنٹینیو کریں. ساتھ میں سورہ شمس پڑھیں اینڈ سورہ یاسین کی 2nd لاسٹ آیت کنسیڈر کریں. اس سے یہ مون ان اسکارپیو ایشو بھی ریپیئر ہو جائے گا. اینڈ ادروائز جو پرابلمز ہیں لائف میں, ان کے ریپیئر ہونے کے بھی چانسز ہیں. بٹ اگر آپ نے یہ ریمیڈیز آلریڈی کر رکھی ہے, دیز آر دا ایوریج پرسکرپشنز, اگر یہ پرفارم کر لی ہیں اور کور نہیں ہو رہا, تو پھر اس کے نیکسٹ اسٹیپ کی طرف جائیے, تو پروفیشنل ڈائگنوسس جس میں یہ چیزیں کور ہو سکیں. پروفیشنل ڈائگنوسس کے لیے کسی بھی اسٹرالوجر کے پاس برتھ چارٹ کیلکولیشن سب سے پاورفل ڈائگنوسس میتھڈ ہے. اس کے لیے آپ کا نام, ڈیٹ اینڈ ٹائم آف برتھ چاہیے ہوتا ہے. نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں, آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے اپنی اپائنٹمنٹ کے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے لیوز, وہ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھیں. دس از اے بگ سیزن فار دا اچیومنٹس, فار دا پلیجرز, فار دا انجوائنگ کانسیپٹ, سب اچھا ہے. اب ڈپینڈ آپ پر کرتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کو کتنا کیش کرتے ہیں. اگر آپ نے اچھے انداز سے پلانز کیے, ریسورسز کو صحیح استعمال کیا, اسکلز کو صحیح استعمال کیا, اچھے انداز سے کیلکولیشنز کریں, تو دس از مائی پروفیشنل سرٹیفکیشن دیٹ یو آر بی آن یور بیسٹ انشاءاللہ. اگلے ہفتے تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح, ویڈیو کے اینڈ پر اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھا کریں. آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں. اور اپنی محبتوں کا اظہار چینل کی سبسکرپشن کی صورت میں کر دیا کریں. اس سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے, اس سے ہماری آپس میں انٹریکشن یا آپس میں کنیکشن بھی بنا رہے گا. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے